बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे सिंध हाई कोर्ट में 6.5 साल का टेन्योर मुकम्मल करने के बाद जिसको आप कह सकते हैं कि नाकाम तरीन बतौर जज और बतौर चीफ़ जस्टिस जिन्होंने अपना टेन्योर गुजारा है वो हैं सिंध हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस अहमद अली शेख, जो कल रिटायर होने जा रहे हैं। और उन्होंने 6.5 साल तक वो सिंध हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस रहे हैं और ना कोई उनकी जानिब से कोई बड़ी जजमेंट आई, ना कोई इंतज़ामी मामलात उनकी जानिब से जारी किए गए। हत्ता कि जब उनका डिवीज़न बेंच बनता था तो 90% जो जजमेंट्स थी वो साथी जजेस लिखते थे, वो जज साहब नहीं लिखते थे। और फिर इसी वजह से 6.5 साल तक वो सिंध हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस रहे, पहले जज रहे सिंध हाई कोर्ट के, लेकिन उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ना लेके गए चूँकि उनकी जो जजमेंट्स थी, जो उनकी अहलियत थी, वो सबसे बड़ी रुकावट बन चुकी थी। हमारे यहाँ हाई कोर्ट के जज के लिए जो क्राइटेरिया है, चूँकि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जब बनता है, मैं आपके सामने डिटेल रखने लगा हूँ उनके 6.5 साल का जो टेन्योर था। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जब जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जिसमें चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होते हैं और 2 सीनियर जजेस होते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, और फिर मुतलका हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस होते हैं, वहाँ के सीनियर जजेस होते हैं, और एडवोकेट जनरल होते हैं सूबाई, और जो वज़ीर कानून सूबाई होते हैं वो, और उसके अलावा जो पंजाब जो भी बार कौंसल है पंजाब की, अगर लाहौर हाई कोर्ट के तो पंजाब बार कौंसल है का एक नुमाइंदा, ये जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान बनता है, जिसमें हाई कोर्ट के जजेस को और उसमें उनके लिए बतौर वकील 15 साल की हाई कोर्ट की प्रैक्टिस होना ज़रूरी होता है। हमारी बदकिस्मती है, और स्पेशली जब इफ्तिखार चौधरी का दौर था तो उसमें धड़ाधड़ जजेस को तैनात किया गया। जैसे आप जानते हैं कि काजी फाजिसा साहब को जब ये किया गया था जो मुशर्रफ के दौर में, जिन्होंने हलफ उठाया था मार्शल लॉ दौर में, और उस पर फिर जो एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई थी कि उन तमाम जजेस को हटा दिया गया था, पीसीओ जजेस जिन्हें कहा जाता था, पीसीओ जजेस को हटा दिया गया। तो फिर चूँकि वैकेंसीज खाली थी तो डायरेक्ट जज भी नहीं, डायरेक्ट चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट काजी फाजिसा साहब तैनात हो गए थे इफ्तिखार चौधरी के दौर में। और वहीं पे इनको भी नवाजने के हवाले से जो सीनियर सहाफ़ी हैं जो कराची में अदालतों को कवर करते हैं, उनकी जानिब से एक बाकायदा तज्ज़िया पेश किया गया है चीफ़ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट के हवाले से। उसमें भी वो यही बयान करते हैं, वो इन्हीं मसाइल का तज़किरा करते हैं कि किस तरीके से सिर्फ़ उनकी एक ही खूबी थी कि वो बार के वहाँ के करते धरते थे। आप जानते हैं हमारे यहाँ बार में कोई काबिलियत की बुनियाद पर तो नहीं ना बार का कोई सदर बनता, कोई मेंबर बनता, कोई सेक्रेटरी बनता, बल्कि वो तो पैसे, अब तो पैसे की बुनियाद पर जो जितना बड़ा तगड़ा कब्ज़ा ग्रुप है, जो जितना बड़ा माफिया है, वो उतना बड़ा लीडर बन जाता है। हमारी बदकिस्मती है, एक वक्त था कि बार में, अब हामिद खान साहब जैसे लोगों की हम बात करते हैं, प्रोफेशनल लोग हैं, ट्रू प्रोफेशनल लोग हैं, लेकिन बदकिस्मती से उनको भी अपनी टिकट जो बार उम्मीदवार उनको देनी पड़ती है जो तगड़े लोग होते हैं, चूँकि करोड़ों रुपए खर्च होता है और वो कोई आम वकील, प्रोफेशनल वकील तो कर नहीं सकता। इस वजह से ये ही, और फिर हमने ये देखा, मैं आपको मिसाल दे देता हूँ कि अनवारुल हक पन्नू साहब हैं, ये हाई कोर्ट के सदर थे, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर थे, इस वक्त वो जज हैं लाहौर हाई कोर्ट के। जस्टिस शहराम सरवर साहब वो सेक्रेटरी रहे हैं, वो ऑनरेबल जज हैं लाहौर हाई कोर्ट के। ये लाइक जजेज़ हैं। वैसे मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ कि हमारे यहाँ 2 चीज़ें देखी जाती थी, या तो कोई जैसे एडवोकेट जनरल ऑफिस में रहा है तो उनको ज़्यादा आगे सामने लाया जाता था, जजेस की जो फैमिलीज़ हैं उनको, सीनियर वकला हैं उनकी, अकरम शेख साहब है, उनका बेटा राहील कामरान शेख साहब वो जज हैं हाई कोर्ट के, तो सीनियर वकला को, जजेस की फैमिलीज़ को, बार के अहदेदारों को, साबका अहदेदारों को इस तरह फ़ौक़ियत दी जाती रही है। और यही वजह है कि मेरिट में बहुत ज़्यादा मसाइल थे। हमारे यहाँ लाहौर हाई कोर्ट में हमारे जो ऑनरेबल चीफ़ जस्टिस हैं अमीर भट्टी साहब, इंतज़ामी बहुत सारे इश्यूज़ हैं, और इसी तरीके से आमिर फ़ारूक साहब हैं। अभी आमिर फ़ारूक साहब का बहुत ज़्यादा टेन्योर रहता है, लेकिन वो उनके फ़ैसलों पर क्यों लोगों ने सवालात उठाना शुरू कर दिए। देखें, आवाम सबसे बड़ी नाक़िद होती है और आवाम सबसे बड़ी मुनसिफ होती है। आवाम फ़ैसला करती है कि किस जज का फ़ैसला। बाबर सत्तार साहब हैं,
جسٹس بابر ستار صاحب جیو پر نہیں بیٹھتے تھے، جیو پر بیٹھ کر وہ عمران خان کے حوالے سے پولیٹیکلی اختلاف بھی کرتے تھے، لیکن اب وہ بطور جج ان کے فیصلے ہیں، ان اختلافات کو بھلا کر عوام ان کے فیصلوں کو سراہتی ہے۔ کیوں؟ کہ بھئی وہ بطور جج، بطور وکیل یا بطور تجزیہ نگار ان کا جو بھی پوائنٹ آف ویو تھا، لیکن جب وہ جج بنے تو وہ صرف آئین اور قانون کے مطابق اپنے فیصلے دے رہے ہیں، لوگ اس کو سراہتے ہیں، بابر ستار صاحب کو لوگ لائک کرتے ہیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو نظام ہے اگر وہ درست ہو جائے اور ججز کی جو تعیناتی ہے وہ معاملات بہتر ہو جائیں تو بہت سارے ہم مسائل سے نکل سکتے ہیں۔ اب ان کے بارے میں جو کہا گیا، اور یہ عرفان الحق ہیں، سینئر صحافی ہیں کراچی سے، ان کی جانب سے تجزیہ پیش کیا گیا۔ وہ کہتے ہیں جی 2008-9 میں ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن لاڑکانہ، جو سندھ ہائی کورٹ لاڑکانہ بینچ ہے، اس کے یہ صدر تھے۔ 2008-9 میں وکلا تحریک میں پیش رہے، چونکہ سیاسی لیڈر ہونے کی وجہ سے پیش تھے۔ بحالی کے بعد افتخار چودھری جب بھی کراچی آتے تو ان کی خدمت میں سپریم کورٹ کراچی میں بیٹھے رہتے۔ بالآخر جوہری کو ہیرا نظر آیا اور جد و جہد کا صلہ مل گیا۔ 2009 میں عزت مآب کو سندھ ہائی کورٹ کا ایڈیشنل جج بنایا گیا۔ 2011 میں کنفرم جج بنے۔ جسٹس سرمد جلال عثمانی، جسٹس انور ظہیر جمالی، جسٹس امیر ہانی مسلم، جسٹس گلزار احمد سپریم کورٹ ایلیویٹ ہوئے تو جونیئر ججز سینئرٹی لسٹ میں اوپر آ گئے اور احمد علی شیخ بھی سینئر ہوتے گئے۔ 15 مارچ 2017 کو چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کا حلف لیا۔ اب جانتے ہیں جو کچھ وہاں ہوتا رہا اور جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر، پھر اس سے پہلے کراچی میں جو کچھ ہوتا رہا، قانون کی اور آئین کی پامالی ہوتی رہی اور اس پر خاموش رہے۔ عرفان اللہ کہتے ہیں کہ اور ان کے بارے میں وہ باقاعدہ طور پر ان کی جانب سے کہا گیا کہ سندھ ہائی کورٹ کا بدترین یہ دور تھا، سائلین کا جو نوحہ ہے وہ سناتے ہوئے کہ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس احمد علی شیخ 2 اکتوبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں۔ بحیثیت چیف جسٹس 6.5 سال کے طویل دور میں کوئی مثبت کام نہ کر پائے جسے اچھے الفاظ میں یاد رکھا جائے گا، کوئی لینڈ مارک ججمنٹ نہیں لکھ سکے اور نہ ہی انتظامی معاملات ٹھیک رکھے۔ سینئر ججز سے ان کا تنازع رہا، بر وقت سپریم کورٹ میں ایلیویٹ ہو جاتے تو کئی سینئر ججز جسٹس عرفان سعادت اور جسٹس عقیل عباسی چیف جسٹس بنتے، لیکن چونکہ یہ ان کو اہل نہیں سمجھا جا رہا تھا اور بہت پریشر تھا زرداری گروپ کی جانب سے، اور قاضی فیصل صاحب نے بھی اس کے اوپر لکھا تھا کہ احمد علی شیخ سندھ ہائی کورٹ کے جو سینئر جج ہے اس کو لے آئیں۔ عمر عطا بندیال ڈٹ گئے، انہوں نے محمد علی مظہر، اب آپ ان کی ججمنٹس تو پڑھیں، مزہ آتا ہے ان کی ججمنٹس کو پڑھ کے، انہوں نے نیچے سے ججز کو اٹھایا اور جو چیف جسٹس تھے لاہور ہائی کورٹ سے بھی نیچے سے اٹھایا گیا جو لائک ججز تھے۔ اب آپ عائشہ ملک صاحبہ کو دیکھ رہے ہیں، جسٹس شاہد وحید صاحب، ان کی جو ججمنٹس ہیں وہ نظر آتی ہیں۔ تو جسٹس احمد علی شیخ کی سپریم کورٹ جانے میں اہلیت رکاوٹ بنی رہی۔ ریٹائرڈ ہو رہے ہیں تو ان کے 4 دن پہلے الوداعی تک فل کورٹ ریفرنس طے نہ ہو پایا۔ سینئر ججز چونکہ شریک نہیں ہوں گے، یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے ان کے فل کورٹ ریفرنس میں۔ سندھ ہائی کورٹ بار اب تک کوئی الوداعی پروگرام طے نہیں کر سکی، ان کا کہنا ہے، اور کہتے ہیں کہ حتیٰ کہ جسٹس احمد علی شیخ کی جو مدر بار ہے لاڑکانہ، انہوں نے بھی اب تک کوئی الوداعی پروگرام نہیں رکھا۔ ان کے سامنے کئی آئینی اہم مقدمات آئے مگر چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی حیثیت سے کوئی بڑا فیصلہ وہ نہ دے سکے اور مفاد عامہ کے مقدمات میں صرف تاریخ ہی پڑتی رہی، اور بینچز کی تشکیل ایسی کہ دوسرے بینچ کو بھی مقدمات نمٹانے میں مشکلات ہوتی رہیں اور ان کے لیے مسائل بڑھتے رہے۔ ریٹائرڈ ہو رہے ہیں تو سندھ بھر کی ان کا سب سے بڑا جو اسکینڈل تھا، سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت بھی کیس پینڈنگ پڑا ہے، وہ سندھ بھر میں جو ججز کی تعیناتی تھی اس میں غیر قانونی بھرتیوں کا ان پر الزام تھا۔ بہت بڑے پیمانے پر سفارشی جج تعینات کیے گئے تھے جو آپ جانتے ہیں کہ وڈیرا ازم ہے، زرداری ازم ہے، اور ان کو ہر طرح کا بیوروکریسی بھی اپنی چاہیے اور باقی معاملات بھی اپنے چاہیے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ کیس پینڈنگ پڑا ہے جس میں رجسٹرار سندھ ہائی کورٹ سے باقاعدہ طور پر تفصیلات طلب کی ہوئی ہیں۔ یہ تو ہمارے یہاں سپریم کورٹ میں اگر انصاف ہوتا تو سندھ ہائی کورٹ کے میں اور سندھ میں جو ججز کی تعیناتی تھی، سول اور سیشن ججز کی، اس میں یہ جتنا بڑا اسکینڈل تھا اس پر بڑی کارروائی ہو سکتی تھی، لیکن موصوف ریٹائر ہو رہے ہیں اور کوئی ابھی تک سپریم کورٹ آف پاکستان صرف نوٹس کیے جا رہی ہے۔ سندھ بھر کی عدالتوں میں غیر قانونی بھرتیوں کا الزام بھی وہ اپنے سر لے کے جا رہے ہیں۔ سپریم کورٹ میں غیر قانونی بھرتیوں کا معاملہ زیر التوا ہے، اور یہ ساری چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے اب صرف یہ ہے کہ جو کہتے ہیں، جن کو یہ لگتا ہے کہ سینیورٹی ہی ہر چیز ہے، چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ احمد علی شیخ فیصلے لکھوانے سے عموماً
परहेज़ करते थे। 16 दिसंबर 2022 से जुलाई 2023 तक अहमद अली शेख साहब का जो डिवीज़नल बेंच था वो जस्टिस यूसुफ अली सैयद के साथ बना। इंतहाई मोहतरम और लाइक जज है, जस्टिस यूसुफ अली सैयद के साथ बना। जस्टिस यूसुफ अली सैयद ने 80 फैसले तहरीर किए जिसमें सिविल और आइनी अमूर थे, जबकि अहमद अली शेख साहब ने जो चीफ़ जस्टिस थे उन्होंने सिर्फ 22, उसमें भी ज़्यादातर जो नोट होते हैं वो उन्होंने तहरीर किया और मेजॉरिटी जजमेंट्स उन्होंने शायद 4-5 ही थी जो उन्होंने तहरीर की। 11 से 16 अगस्त तक 2023 तक डिवीज़नल बेंच में जस्टिस अदनान इकबाल चौधरी के साथ बैठे 3 फैसले हुए। तीनों के आथर जज जस्टिस अदनान इकबाल चौधरी हैं। जिन लोगों को ये लगता है कि सीनियर जज ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाना चाहिए, और सिंध के किसी अच्छे वकील से पूछ लें कि क्या ये लोग ऐसा जो अहलियत रखने वाले क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लिए अहल थे, क्योंकि अब वो सिंध हाई कोर्ट बार या सिंध बार कौंसल वो इस वजह से कहते थे कि जरदारीज़म था ना वहाँ पे, तो अगर वो बार का नुमाइंदा भी बनेगा तो वो वही लोग होंगे। वो चाहते थे कि सुप्रीम कोर्ट में अहमद अली शेख साहब जाएँ। अब खैर वो कल 2 अक्टूबर को रिटायर हो रहे हैं। सिंध हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस इरफान सादत खान को कायम मुकाम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट मुकर्रर कर दिया गया है। कायम मुकाम चीफ जस्टिस के ओहदे की मियाद हलफ उठाने से शुरू होगी। जस्टिस इरफान सादत खान जुडिशल कमीशन की जानिब से मुस्तकिल चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट की तकर्री तक ओहदे पर फ़राइज़ अंजाम देंगे। जस्टिस इरफान सादत उनको कायम मुकाम चीफ जस्टिस बनाया गया है सिंध हाई कोर्ट का। ये सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की मुख्तसर सी तफसील थी जो मैंने आपके सामने रखी। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।